फैसला आबादियों के लिए बड़ी खुशखबरी। अब फैसला आबाद में एक नहीं दो सर्विस चलेगी। समंदरी रोड ता सरगोदा रोड पर रेड बस फराटे भरेगी। जड़ावाला ता झंग रोड ऑरेंज बस सर्विस की सहूलत मिलेगी। मुख्तलिफ शहरों के लिए 1500 इलेक्ट्रिक बसें चलाने के प्रोजेक्ट की असूली मंजूरी वजीर आला मरियम नवाज शरीफ ने फैसलाबाद में इलेक्ट्रिक बस के ट्रैक के लिए प्लान तलब कर लिया है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि फैसलाबादियों के लिए बड़ी खुशखबरी है। फैसलाबाद में एक नहीं दो सर्विस चलेंगी। समंदरी रोड ता सरगोदा रोड रेड बस फराटे भरेगी। जड़ावाला ता झंग रोड ऑरेंज बस सर्विस की सहूलत मिलेगी। मुख्तलिफ शहरों के लिए 1500 इलेक्ट्रिक बसें चलाने के प्रोजेक्ट की असूली मंजूरी दे दी गई। वजीर आला मरियम नवाज शरीफ ने फैसलाबाद में इलेक्ट्रिक बस के ट्रैक के लिए प्लान तलब कर लिया है। अपडेट करें कि वजीर आला मरियम नवाज शरीफ ने फैसलाबाद में इलेक्ट्रिक बस के ट्रैक के लिए प्लान तलब कर लिया है। जिला चिन्योट के सबसे बड़े तरक्याती मंसूबे चिन्योट फैसलाबाद रोड की तामीर तेजी से जारी है। 6 अरब रुपए के मेगा प्रोजेक्ट पर 35% काम मुकम्मल कर लिया गया। इंतजामिया ने 24 किलोमीटर तवील 2 रोया सड़क की बरवक्त तकमील का इंदिया दे दिया। तफसीलात वकार गुमन की रिपोर्ट में। हुकूमत पंजाब की जानिब से जिला चिन्योट में चिन्योट फैसलाबाद रोड की तामीर तेजी से जारी है। अब तक मंसूबा का 35% काम मुकम्मल हो चुका। प्रोजेक्ट के लिए अब तक 2 अरब के फंड्स रिलीज किए गए हैं, जबकि 1 करोड़ 35 लाख का बजट इस्तेमाल किया जा चुका है। मंसूबे के तहत रोड पर आने वाले पुलों की तामीर भी जारी है। तहसील चौक चिन्योट से कमालपुर इंटरचेंज तक 24 किलोमीटर की 2 रोया सड़क तामीर की जा रही है। इस हवाले से इंतजामिया का कहना था कि मंसूबा मुआयना मुद्दत में मुकम्मल कर लिया जाएगा। कैमरामैन अली ज़ेब के साथ वकार गुमन, सिटी 41 चिन्योट। और दूसरी जानिब 2 अरब 85 करोड़ के तरक्याती फंड्स झंग का नक्शा ना बदल सके। भक्कर और फैसलाबाद रोड समेत मुतअद्दिद शाहराहों पर तामीराती काम ठप। ठेकेदारों ने सड़कों की बहाली का काम खजाने का मुंह खोलने से मशरूत कर दिया। तफसीलात रमजान मिर्जा की रिपोर्ट में देखिए। अक्टूबर रोड हमारे रोड पर बहुत बुरे हालात हैं और चंद दिन ठेकेदार काम करते हैं, चंद दिन के लिए बंद कर देते हैं काम। हमें हमारी पुरजोर अपील है डिप्टी कमिश्नर साहब से और वजीर आला पंजाब से कि इन काम को जनाब जल्दी पाया तकमील तक पहुंचाया जाए। ठेकेदारों की जानिब से रवा माली साल के जारी शुदा फंड्स खर्च कर दिए गए। इंतजामिया के मुताबिक मजीद बजट की फराहमी के बाद ही सड़कों की तामीर और मुरम्मत मुमकिन हो सकेगी। कैमरामैन अली अब्बास के साथ रमजान मिर्जा, सिटी 41 छंग। थाना लुडियावाला के इलाके में ट्रैफिक हादसे में हलाक होने वाले 11 अफराद की तदफीन। जाँ बहक अफराद को आहों सिसकियों के साथ सुपुर्द खाक कर दिया गया। तदफीन के मौके पर आबाई गांव सैयदपुरा में सूख की फिजा, हर आंख अश्कबार। आपको अपडेट कर रहे हैं कि थाना लुडियावाला के इलाके में ट्रैफिक हादसे में हलाक होने वाले 11 अफराद की तदफीन। जाँ बहक अफराद को आहों सिसकियों के साथ सुपुर्द खाक कर दिया गया। तदफीन के मौके पर आबाई गांव सैयदपुरा में सूख की फिजा, हर आंख अश्कबार। मजीद तफसीलात जानते हैं अरसलान दुरानी से। जी अरसलान, अपडेट कीजिएगा। थाना लुडियावाला का इलाका है जहां पर ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया और ट्रैफिक हादसे में 11 अफराद जान बहक हुए, जिनको नमाज जनाजा के बाद तदफीन की गई। सैयदपुरा गांव है जहां से ये ताल्लुक़ रखते थे। तमाम के 11 जो अफराद है एक ही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे और इनको जब ले जाया गया, जब 11 जनाजे घरों से उठे तो कोहराम बरपा था और हर आंख अश्कबार दिखाई दिए और हर जो शख्स है वो दुख में भरा दिखाई दिया है। और इसके बाद अब तदफीन जो है उसका अमल भी मुकम्मल हो चुका है और जो ताज़ियत के लिए आने वाले अभी भी लोग जो है वो आ रहे हैं और ताज़ियत कर रहे हैं। ये सैयदपुरा का ये गांव है जहां से ये सब यहाँ के रहायशी थे। 11 अफराद जो हैं वो जान बहक हुए थे जिनकी तदफीन की गई है। यहाँ पर दुख का समा है, हर शख्स जो है वो इस वक्त गम से निढाल है। और यहाँ पर हमारे साथ अहमद अरसलान मौजूद, जिन्होंने पूरे दिन इसको कवर किया, कल से कवर कर, इनसे भी बात करेंगे। अहले इलाका यहाँ पर मौजूद, उनसे भी बात करते हैं। तो सबसे पहले अरसलान की जानिब बढ़ते हैं। अरसलान, बताइएगा कि अब तदफीन भी हो चुकी है तो ये आपने पूरा देखा है, तो किस तरह के आपको यहाँ पर मनाजिर देखने को मिले हैं? बड़े रंज और गम वाले मनाजिर थे। बिल्कुल, ये कल बहुत अफसोसनाक और अलमनाक वक़ुआ जो पेश आया है थाना लुडियावाला की हदूद लाहौर रोड पे। 11 अफराद हैं वो लुकमा अजल बने हैं ट्रैफिक हादसा में। ये जड़ावाला की तारीख में बहुत बड़ा हादसा था, हर आंख अश्कबार थी। आज और कल बड़े क़यामत खेज मनाजर मैंने देखे हैं, क्योंकि मैंने कल से लेके आज तक हर चीज़ को कवर किया है।
بہت مشکل سے اس کو کور کر رہا تھا، کیونکہ لوگوں کے بہت جذبات سے آج جو جنازے ایک گھر سے 11 اٹھے ہیں، اس کے بعد جو تدفین کا عمل ہے، بہت دقت میں مناظر میرے سامنے آئے ہیں. ہر آنکھ اشکبار تھی، کیونکہ بہت بڑا آج جو دن تھا، قیامت صغریٰ کا منظر اس گاؤں میں پیش کیا جا رہا تھا. بالکل ایسے ہی ہے، ایگری کرتا ہوں. اور جس طرح کی صورتحال یہاں پر تھی، لوگ کافی غم زدہ ہیں، اور جب 11 جنازے اٹھے تو ایک کوہرام جو ہے وہ برپا تھا یہاں پر. اور بھی شاہ جہان کھرل صاحب موجود ہے جو کہ اہل علاقہ بھی، ان سے بات کرتے ہیں. آپ بتائیے گا کہ اس طرح کے واقعات جب پیش آتے ہیں تو پورے علاقے میں سوگ کا سما ہوتا ہے، تو سب دکھ، ہم بھی اس دکھ کی گھڑی میں آپ لوگوں کے ساتھ ہی ہیں. کیا کہنا چاہیں گے کہ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے بھی کوئی مربوط لائے عمل تشکیل دینا چاہیے؟ دیکھیں، آپ نے وہاں دیکھا کہ آج قیامت صغریٰ پر بات ہی ہر مکتبہ فکر سے اکراس دا بورڈ سارے لوگوں نے اس میں شمولیت اختیار کی، اپنے غم کا، دکھ کا اظہار کیا. وہاں انتظامیہ بھی موجود تھی. اس کی ماں سے جب میں ملا ہوں، اس خاندان کی بڑی سے، تو وہ کہہ رہی تھی میں نے کسی کو معاف نہیں کرنا. کچھ علامتی اقدامات کے بعد ہمیشہ روایتی کام شروع ہو جاتا ہے. یہاں بڑھتے ہوئے ایکسیڈنٹس اور یہ جو کمپنیز ہیں بسوں کی، ان کے روٹ پرمٹ منسوخ کرنے چاہیے، ان کے ڈرائیوروں کی ذہنی حالت کا جائزہ ہونا چاہیے. بلکہ ضروری ہے کہ ان کے مالکان کو فاؤنٹین ہاؤس میں داخل کر کے ان کو کچھ عرصہ وہاں ڈیٹین کیا جائے، جو اپنے ڈرائیورز کو یہ ہدایات دے کے بھیجتے ہیں کہ آپ نے پہلے پہنچنا ہے. اور ان کو بھاری سے بھاری جرمانے ہونے چاہیے تاکہ ان کی طبیعت درست ہو. یہ اہل علاقہ میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے. کچھ عرصہ پہلے اس سے ملحق گاؤں میں ایک آدمی کی ڈیڈ باڈی ان بسوں کے ذریعے آئی ہے، پھر ایک لڑکے کو مضروب کیا ہے، پھر 2 میاں بیوی کی ڈیڈ باڈیز جہاں اڈا لنڈیا والا کے پاس سے گئی ہیں. ان کو بڑا اسٹرکٹ ریگولیٹری اتھارٹی کے نیچے لانے کی ضرورت ہے، اور جو لائسنسنگ اتھارٹی ہے اس کو اپنا کرائٹیریا ریویو کرنا چاہیے. ایک پبلک ٹرانسپورٹ کا ڈرائیور کیسے اتنا وائلڈ ہو سکتا ہے، اتنا جنگلی ہو سکتا ہے کہ وہ آدمیوں کو رون ڈالے اور لوگوں کی لائف کو خطرے میں لائے. ہمارے بچے بھی یہاں سکول سے جاتے ہیں. میں سی ایم پنجاب سے کہتا ہوں کہ ان بسوں کے لیے حد رفتار مقرر کی جائے. ان کی جو لائسنسنگ اتھارٹی ہے، پبلک ٹرانسپورٹ کے جو ڈرائیور ہیں، ان کی جو ذہنی حالت ہے، ان کے جو دھوپ ٹیسٹ ہیں، ان کے مالکان کی ذہنی حالت کو بھی چیک کیا جائے. پیسہ کمانا صرف نقطہ نظر نہیں ہونا چاہیے، لوگوں کی جان مال کا مسئلہ ہے اور علاقے میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے. اس صورتحال کو علامتی اقدامات کے ذریعے کنٹرول نہ کیا جائے، بلکہ جینوئن اقدامات جو ہیں وہ اٹھائے جائیں تاکہ اہل علاقہ سیٹل ہو سکیں. بہت شکریہ. جی بالکل، یہاں پر جو اقدامات ہیں وہ کرنے کی ضرورت ہے. اور 11 افراد جہاں بحق ہوئے اس المناک حادثے میں، اور اس وقت سید پور کی جو فضا ہے وہ سوگ میں ہے. جی علاقہ مکین غم سے نڈھال ہیں. حادثے میں جاں بحق ہونے والے 11 افراد کی تدفین کر دی گئی ہے. جاں بحق افراد کو آہو سسکیوں کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا ہے. تدفین کے موقع پر آبائی گاؤں سید پورہ میں سوگ کی فضا ہر آنکھ اشک بار ہے. اچھا ارسلان، بتائیے گا کہ ابھی تک جو ہے پولیس کی طرف سے کیا کارروائی کی گئی ہے؟ پولیس کی طرف سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ جو بس کا ڈرائیور اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اور اس پر مزید ارسلان بتا سکتے ہیں، میرے ساتھ موجود ان سے بات کرتے ہیں. ارسلان بتائیے گا کہ جو ڈرائیور ہے بس کا، اس کو کیا پکڑ لیا گیا ہے اور اس پر کہاں تک پیش رفت پہنچی؟ جی بالکل، پولیس کے مطابق جو ڈرائیور ہے بس کا اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پولیس کے مطابق جو FIR ہے وہ بھی درج کر لی گئی ہے. ڈرائیور سمیت جو بس اڈا کا جو مالک ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو بس کا مالک ہے، اس پہ 2 افراد کو بھی، نامعلوم افراد کو بھی اس میں نامزد کیا. پولیس کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ملزمان ہیں جنہوں نے یہ غلطی کی ہے، جن سے یہ بہت بڑا حادثہ پیش آیا، معطلی بھی سامنے آئی ہے کچھ وارڈنز کی جو وہاں پر موجود تھے. جی بالکل، پٹرولنگ پوسٹ پولیس کی جانب سے جو SSP پٹرولنگ مرزا انجم کمال بیگ نے باقاعدہ طور پر جو گشت پہ جو ڈیوٹی پہ موجود تھے ان کو معطل کر دیا. میں جاں بحق ہونے والے 11 افراد کی تدفین کر دی گئی ہے. جاں بحق افراد کو آہوں سے سپرد خاک کر دیا گیا ہے. تدفین کے موقع پر آبائی گاؤں سید پورہ میں سوگ کی فضا ہر آنکھ اشک بار ہے. ارسلان دورانی ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ کا.
ट्रैफिक कवानीन रोक कर रेस लगाती गाड़ियां राहगीरों पर चढ़ दौड़ी। ड्राइवर्स की गफलत की कीमत बेगुनाह शहरी जान देकर अदा करने लगे। 3 माह के दौरान ट्रैफिक हादसात में 91 अफराद मन्नो मट्टी तले जा सोए। मुतासरीन के घरों में सफ़े मातम बिछ गई। तफसीलात तैयब मकबूल की रिपोर्ट में देखिए। ड्राइविंग में गफलत, ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी और तेज रफ्तारी कीमती जानें निगलने लगी। 3 माह में 91 अफराद मौत की वादी में पहुंच गए। फैसलाबाद में 3 माह के दौरान 8,200 ट्रैफिक हादसा रिपोर्ट किए गए। हादसा का शिकार बनने वाले 9,430 शहरी जख्मी होकर अस्पताल पहुंच गए। तेज रफ्तारी और वन वे की खिलाफ वर्जी हादसा की बड़ी वजह करार दी गई है। हाईवेज पर बसों, डंपर और ट्रालियों की तेज रफ्तारी बड़े हादसा का सबब बनने लगी। चंद घंटे कबल भी जड़ावाला में लाहौर रोड पर अलमनाक हादसे के दौरान एक ही खानदान के 11 अफराद जान से हाथ धो बैठे। कैमरामैन वहीद महमूद के साथ तैयब मकबूल, सिटी 41 फैसलाबाद। जिले इंतजामिया फैसलाबाद में गैर कानूनी तजावजात के खिलाफ गफलत बरतने लगी। मिलत रोड पर गैर कानूनी हफ्तावार बाजार धड़ल्ले से जारी माफिया की दीदा दिलेरी इंतजामिया के लिए खुला चैलेंज बन गई। तफसीलात उमर रांझा की रिपोर्ट में देखिए। फैसलाबाद में जिला इंतजामिया तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन में गफलत का मुजाहरा करने लगी। तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन भी हफ्तावार बाजार खत्म न करवा सका। हफ्तावार बाजार लगने का सिलसिला ताहाल जारी है। मिलत रोड पर कायम बाजार आज सोमवार को भी जू के तू कायम रहा। गैर कानूनी तौर पर कायम किए जाने वाला बाजार इंतजामिया के लिए खुला चैलेंज साबित होने लगा। जिला इंतजामिया तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन के बावजूद हफ्तावार बाजार खत्म कराने में नाकाम साबित हुई है। कैमरामैन राना अदरीस के साथ उमर रांझा, सिटी 41 फैसलाबाद। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर करार दे दिया गया। टैक्स गुजारों के डेटा, एफबीआर एप्लीकेशंस, डेटा सेंटर्स क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर में शामिल। तफसीलात बता रहे हैं उमैर अजमत। जी उमैर। जी, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने टैक्स गुजारों के डेटा की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए एफबीआर का जो तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर करार दे दिया है। और इस हवाले से एफबीआर हेडक्वार्टर ने मातहत दफातर के अफसरान को, चीफ कमिश्नर्स को हिदायत जारी की है। एफबीआर की जितनी ऑनलाइन एप्लीकेशंस हैं, एफबीआर के डेटा सेंटर्स हैं, टैक्स गुजारों की तफसीलात है, ये तमाम तफसीलात जो है वो मख्फी रखना होगी और इन तमाम को क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर में शामिल किया गया है। एफबीआर हुक्काम के मुताबिक इस हवाले से अगर कोई भी शख्स या मुलाजिम या अफसर इनके साथ छेड़छाड़ करेगा या इनमें से किसी भी डेटा को लीक करेगा तो उस पर पीका एक्ट का इत्तलाक होगा और उसी के तहत ही मुतलका शख्स के खिलाफ कार्रवाई होगी। और अगर वो शख्स टैक्स गुजारों के डेटा की या किसी भी किस्म के डेटा की लीकेज में शामिल हुआ या जिम्मेदार हुआ तो फिर मुतलका शख्स के खिलाफ पीका एक्ट का नफाज होगा या इत्तलाक होगा और उसके तहत ही जो जिम्मेदारान हैं उनको सजाएं दी जाएंगी। एफबीआर हुक्काम के मुताबिक इस तमाम इकदाम का मकसद जो एफबीआर का टैक्स सिस्टम है और टैक्स गुजारों की मालूमात हैं और उनका जो डेटा है उसको महफूज रखना है। जी उमैर, बहुत शुक्रिया आपका। फैसलाबाद डिवीजन के बल्दियाती इदारों में शोबा फाइनेंस, इंजीनियरिंग और प्लानिंग यूनिट के इजाफी चार्ज गैर कानूनी करार। महकमे बल्दियाती पंजाब ने बेजाब्तगी और खिलाफ वर्जियों की रिपोर्ट पर मज़कूरा अफसरों की छुट्टी करवा दी। कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, जिला काउंसलर्स और म्यूनसिपल कॉर्पोरेशंस को इजाफी चार्ज मनसूख करके रिपोर्ट भिजवाने के लिए मरासिला जारी कर दिया गया। तफसीलात इमरान असलम की रिपोर्ट में देखिए। फैसलाबाद डिवीजन के बल्दियाती इदारों में शोबा फाइनेंस, इंजीनियरिंग, प्लानिंग यूनिट के इजाफी चार्ज गैर कानूनी करार दिए गए। प्लानिंग, इंजीनियर्स और फाइनेंस अमूर में इजाफी चार्ज वाली पोस्टों पर बेजाब्तगियां और खिलाफ वर्जियां रिपोर्ट हुई। लोकल गवर्नमेंट जिला काउंसिल में फाइनेंस, इंजीनियरिंग और प्लानिंग यूनिट के इजाफी चार्ज गैर कानूनी तौर पर मेरिट से हटकर दिए। तमाम इजाफी चार्ज वापस लेकर मेरिट पर तैनातियों की हिदायत जारी। महकमा बल्दियात पंजाब ने लोकल गवर्नमेंट जिला काउंसिल्स में इंजीनियर्स, प्लानिंग और फाइनेंस पोस्टों पर इजाफी चार्ज वाली भर्तियां मनसूख करार दे दी। महकमा बल्दियात पंजाब ने कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, जिला काउंसिल और म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन को मरासिल जारी कर दिए। तमाम इजाफी चार्ज की हामिल पोस्टों को कैंसिल करके रिपोर्ट भिजवाने की हिदायत भी की गई। कैमरामैन मलिक इरफान के साथ इमरान असलम, सिटी 41 फैसलाबाद। आलमी मार्केट में खाम तेल ने घुटने टेक दिए। कीमत 5 साल की कम तरीन सतह पर आ गई मगर पाकिस्तान में समरात आवाम तक ना पहुंच सके। फैसलाबाद के सनतकारों ने हुकूमती पॉलिसी को अफसोसनाक अमल करार दे दिया। कहते हैं आलमी मार्केट में तो पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती हुई मगर पाकिस्तान में पेट्रोल महंगा बेचा जा रहा है। हुकूमत
60 रुपए फी लीटर तक कमी करके ताजर दोस्ती का सबूत। मंडी में खाम तेल की कीमत 5 साल की कम तरीन सतह पर आ गई, मगर इसके असरात ताहाल पाकिस्तान में ना पहुंच सके। फैसलाबाद के सनतकारों का कहना था कि फौरी तौर पर पेट्रोल सस्ता किया जाए, बिजली की कीमत में भी रिलीफ देकर हुकूमत ताजर दोस्त होने का सबूत दे। उनका कहना था कि आलमी सतह पर तेल सस्ता होने के बावजूद पेट्रोल आवाम को महंगा बेचा जा रहा है। पिछले 4-5 साल से लेके देख लें, कम तरीन सतह पे पेट्रोल पूरी वर्ल्ड मार्केट में आ गया है। बल्कि आज मैं खबर ये सुन रहा था कि कल एक दिन में सऊदीया को 500 अरब रियाल का नुकसान हुआ है पेट्रोल की कीमत कम होने की वजह से। अगर गवर्नमेंट चाहे, जिस तरह बिजली का उन्होंने रिलीफ हमें दिया है, उसको पेट्रोल के साथ मर्ज ना करें। ताजरों का शिकवा करते हुए कहना था कि हुकूमत एक हाथ दे एक हाथ ले वाली पॉलिसी अपना रही है, जो कि काबिल अफसोस अमर है। आलमी मार्केट के मुताबिक पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 60 रुपए फी लीटर तक कमी होनी चाहिए। ये गवर्नमेंट को ये वाला रिलीफ जो वर्ल्ड मार्केट में मिल रहा है इस टाइम कम तरीन सतह पे है, ये अवाम को आगे पहुंचाना चाहिए और इसमें उनका बराबर का हिस्सा जो है वो डालना चाहिए। बिजली में जिस तरह इन्होंने दिया है उसमें मैं एक बात कहूंगा, हम पे जो फिक्स चार्जेस लग रहे हैं उनको खत्म किया जाए। ताजरों का मजीद कहना था कि बिजली और पेट्रोल सस्ता होने पर इसके असरात महंगाई कम होने की शक्ल में हकीकी तौर पर अवाम तक पहुंचने चाहिए। कैमरा टीम के साथ शिराज भट्ट, सिटी 41, फैसलाबाद। फेस्को हुकाम सोलर सारिफिन से हाथ करके नेट मीटरिंग के ख्वाहिशमंद सारिफिन का डिमांड नोटिस तो कम ना हुआ, अलबत्ता मीटर जरूर कम कर दिए। सारिफिन से डबल मीटर की फीस वसूल करके सिंगल मीटर नस्ब किए जाने लगे। मुतासरीन ने अनोखे इकदाम पर सीईओ से मामले का नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। तफसीलात अवैस अली की रिपोर्ट में। फेस्को ने सोलर सार्फिन से हाथ कर दिया। नेट मीटरिंग के ख्वाहिशमंद सार्फिन का डिमांड नोटिस तो कम न हुआ मगर मीटर कम कर दिए गए। सार्फिन से डबल मीटर की फीसें वसूल करके सिर्फ 1 मीटर लगाया जाने लगा। मुतासरीन अनोखी कार्रवाई पर फेस्को पर बरस पड़े। सार्फिन ने सीईओ फेस्को से नेट मीटरिंग डिमांड नोटिस में कमी का मुतालबा कर दिया। सार्फिन का कहना था कि नेट मीटरिंग के डिमांड नोटिस में 2 मीटर के पैसे वसूल करके सिर्फ 1 मीटर लगाना सरासर ज्यादती है। सीईओ फेस्को मामले का नोटिस लें और नेट मीटरिंग के लिए 1 मीटर लगाना ही दरकार है तो डिमांड नोटिस भी कम किया जाए। अब ये एक डिमांड नोटिस में जो पेमेंट लेते हैं वो लेते हैं 2 मीटरों की, जबकि 1 मीटर लगाया जाता है। अगर 2 मीटर की पेमेंट ले रहे हैं तो 2 मीटर लगाएं, ठीक है। अगर वैसे तो 1 मीटर की प्राइस लेनी चाहिए और 1 मीटर लगाना चाहिए, जो कि उसकी अपनी प्रॉपर्टी होती है, क्योंकि वो पे करके लगवा रहा है तो वो उसकी आवाम की प्रॉपर्टी है। फेस्को की नई हिकमत अमली के बायस नेट मीटरिंग के ख्वाहिशमंद सार्फिन में मायूसी की लहर दौड़ गई है। कैमरामैन मलक इरफान के साथ अवैस अली, सिटी 41, फैसलाबाद। फरवरी में मनफी रुझान के बाद मार्च के दौरान बरामदी इशारे बुलंदी की जानिब गामजन। रवा साल मार्च के दौरान मुल्की बरामदात में 5.10% इजाफा हुआ। मजमूई तौर पर 9 माह के दौरान बरामदात 7.69% जायद रिकॉर्ड की गई। ताहम बरामदात 1.1% कम होकर 4 अरब 73 करोड़ डॉलर रही। तफसीलात बिलाल डोगर की रिपोर्ट में। अदारा शुमारियात की जानिब से मार्च की बरामदी रिपोर्ट जारी कर दी गई। फरवरी में 50 करोड़ डॉलर की कमी के बाद मार्च में बरामदात में बेहतरी रिकॉर्ड की गई। फरवरी के मुकाबले मार्च के दौरान मुल्की बरामदात में 5.10% इजाफा हुआ। फरवरी में 2 अरब 49 करोड़ डॉलर बरामदात के मुकाबले मार्च में 2 अरब 61 करोड़ डॉलर की बरामदात रिकॉर्ड की गई। दरामदात 1.1% कम होकर 4 अरब 73 करोड़ डॉलर रही। बढ़ता हुआ तजारती खसारा भी मार्च में 7.83% कम हुआ। फरवरी के दौरान खसारा 2 अरब 29 करोड़ डॉलर के मुकाबले में 2 अरब 11 करोड़ डॉलर रिकॉर्ड किया गया। मजमूई तौर पर 9 माह की बरामदात 7.69% जायद रिकॉर्ड की गई। गुज़िश्ता माली साल की 22 अरब 92 करोड़ डॉलर की बरामदात के मुकाबले में रवा माली साल बरामदात 24 अरब 69 करोड़ डॉलर रही। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद बिलाल डोगर, सिटी 41, फैसलाबाद। आपको बताएं कि बीए नासिर को आईजी मोटरवे पुलिस तैनात कर दिया गया। बीए नासिर की आईजी मोटरवे तैनाती का नोटिफिकेशन जारी। आईजी मोटरवे की सीट राजा रफत मुख्तार के तबादले के बाद खाली हुई थी। बीए नासिर 2 रोज में ओहदे का चार्ज संभाल कर फराइज की अंजामदही शुरू करेंगे। मज़ीद तफसीलात जानते हैं तैयब मकबूल से। जी तैयब, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, पुलिस सर्विस के सीनियर तरीन ऑफिसर बीए नासिर को आईजी मोटरवे पाकिस्तान तैनात कर दिया गया है और बीए नासिर की आईजी मोटरवे तैनाती का बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। बीए नासिर को मोटरवे आईजी की 40 सीट पर तैनात किया गया है। राजा रिफत मुख्तार आईजी मोटरवे से, जिनको FIA का डायरेक्टर जनरल तैनात कर दिया गया है। बीए नासिर पंजाब समेत चारों सूबों में अहम सीटों पर अपने फराइज पर अंजाम दे चुके हैं। हालिया उनकी तैनाती के बाद अगले 2 रोज में वो अपनी बतौर आईजी मोटरवे अपनी चार्ज संभाल कर फराइज की अंजामदही शुरू कर देंगे। जी बहुत शुक्रिया तैयब आपका।
مین سوسا روڈ گڑھوں میں تبدیل ہونے لگی. سڑک پر گڑھے ہونے کے سبب شہریوں کی گاڑیوں کا نقصان معمول بن گیا. سڑک کے بیچوں بیچ موجود گڑھوں کی پیچنگ تک نہ کی جا سکی. تفصیلات بتا رہے ہیں احمد سعد. جی احمد، اپڈیٹ کیجیے گا. ہاں جی بالکل، مدینہ ٹاؤن سوسا روڈ کی جو سڑکیں ہیں وہ دن بہ دن خستہ حالی کا شکار ہونے لگی. سڑکیں جو ہیں وہ بڑے بڑے گڑھوں میں تبدیل ہونے لگی ہیں، پیچ تک نہ لگائے جا سکے، جس کے بعد جو وہ سڑکوں کی جو حالت ہے وہ دن بہ دن خراب ہو رہی ہے. شہریوں کو یہاں پر سفر کرنے میں انتہائی مشکلات کا سامنا پیش ہوتا ہے. کچھ شہری مرکز موجود سے بات کرتے ہیں. اچھا بھائی جان بتائیے گا، ادھر سڑکوں سے روز گزرتے ہیں، کن مشکلات کا سامنا پیش ہے؟ کتنی دیر سے خراب ہے؟ یار یہ کافی دیر سے خراب ہے. یہاں سے گاڑیاں گزرتی ہیں، پنچر بھی ہو جاتی ہیں، کئی بار ایکسیڈنٹ بھی ہوا ہے. یہاں سے بھی خراب ہے، پیچھے سے بھی خراب ہے. لیکن گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ یار مہربانی ان کو ریپیئر کروا دیں. چلو بنانی تو نہیں ہے، ریپیئر ہی کروا دیں یار. آپ بتائیے گا بھائی جان کیا کہتے ہیں؟ ادھر سے گزرتے ہیں، جیسے بھائی جان نے کہا حادثات بھی ہوتے ہیں. جی جیسے کہ دیکھا کل بھی ایسے ہی موٹر سائیکل گاڑی کے سائڈ پہ لگا تو وہ گر گیا تھا، پھر اس کو دیکھا تھا اس کو. ہاں جی بالکل، جیسے کہ یہاں پر جو شہریوں کا بھی یہ یہاں پر جب وہ حادثات ہوتے ہیں سڑک خراب ہونے کے بعد، تو شہریوں کا بھی اللہ کام سے یہ مطالبہ ہے کہ یہاں پر سڑک کی تعمیر و مرمت کی جائے تاکہ جو ہے وہ یہاں پر ہم سکون سے سفر کر سکیں. بہت شکریہ احمد سعد آپ کا. حکومت پنجاب کا اراضی ریکارڈ سینٹرز پر سروس ڈیلیوری کی بہتری کا ٹاسک. ضلعی انتظامیہ فیصل آباد نے اراضی ریکارڈ سینٹرز کی مانیٹرنگ کا پلان تشکیل دے دیا. ADLR کو سائلین کے بیٹھنے کے لیے سایہ دار جگہ اور ٹھنڈے پانی کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت. تفصیلات بتا رہے ہیں وقاص احمد بیگ. جی وقاص، اپڈیٹ کیجیے گا. بالکل، حکومت پنجاب کی جانب سے اراضی ریکارڈ سینٹر میں سروس ڈیلیوری کو بہتر بنانے کے حوالے سے احکامات جاری کیے گئے تو ضلع انتظامیہ فیصل آباد بھی متحرک ہو گئی ہے. ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کیپٹن ریٹائرڈ ندیم ناصر کی جانب سے اراضی ریکارڈ سینٹر میں موجود تمام تر زمینی دستاویزات جو ہیں جس پہ فرد کا اجرا ہے یا دیگر معاملات ہیں ان پر نہ صرف بریفنگ لی گئی ہے بلکہ ADLR کو خصوصی احکامات بھی جاری کیے گئے ہیں کہ اراضی ریکارڈ سینٹر میں آنے والے سائلین کے لیے نہ صرف بہترین بیٹھنے کا انتظام ہونا چاہیے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ سایہ دار انتظام اور پانی کی سہولت جو ہے وہ بھی فی الفور جو ہے اس کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا. جبکہ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر کی جانب سے ADLR سے یومیہ کی بنیاد پر اراضی ریکارڈ سینٹر سے مستفید ہونے والے شہریوں کی ڈیٹیل جو ہے وہ بھی ڈپٹی کمشنر آفس سے شیئر کرنے کے حوالے سے احکامات جاری کیے گئے. بہت شکریہ وقاص آپ کا. صوبہ بھر سمیت فیصل آباد ڈویژن میں جوڈیشل ترقیاتی اسکیموں کی اسکروٹنی. جوڈیشل ڈیولپمنٹ فنڈز کی مانیٹرنگ کے لیے کمیٹی قائم کر دی گئی. رجسٹرار ہائی کورٹ کو کمیٹی کا چیئرمین مقرر کر دیا گیا. پلاننگ بورڈ، ڈائریکٹر پلاننگ ہائی کورٹ اور متعلقہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کمیٹی کا حصہ ہوں گے. تفصیلات بتا رہے ہیں عمران اسلم. جی عمران، اپڈیٹ کیجیے گا. فنڈ اور اس کے ساتھ ساتھ جوڈیشری کی ترقیاتی اسکیموں کے حوالے سے جو مانیٹرنگ کے حوالے سے کمیٹی قائم کی گئی ہے جس کے چیئرمین رجسٹرار ہائی کورٹ ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ کمیٹی جو قائم کی گئی ہے جس میں متعلقہ اضلاع کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج، پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ اور اس کے ساتھ ساتھ ہائی کورٹ کے جو ریپرزینٹیڈ ہیں وہ ہوں گے جو تمام تر جوڈیشنل ڈیولپمنٹ فنڈ کی نگرانی کریں گے. ڈیمانڈ اس کے ساتھ ساتھ جو سکروٹنائز اسکیمیں ہیں وہ بھی کی جائیں گی. اس حوالے سے محکمہ بلڈنگ فیصل آباد کو چیف انجینئرز کی جانب سے مراسلہ بھیج دیا گیا ہے کہ جوڈیشنل ڈیولپمنٹ فنڈ کے حوالے سے جو ریپرزینٹیڈ ہیں اس کے ساتھ ساتھ ڈویژن بھر کے جو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہیں اس کمیٹی کے حوالے سے جو ہے تمام ترقی اسکیموں کو مانیٹر کریں گے. اسپیشلی جو جوڈیشل ڈیولپمنٹ فنڈ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی مانیٹرنگ ہے، سکرونائز ہے اور جو اسکیموں کی مانیٹرنگ ہے وہ کمیٹی نگرانی کرے گی. جی بہت شکریہ عمران آپ کا. پنجاب حکومت کا سرکاری اسکولز میں اساتذہ بھرتیوں کا کوئی پلان نہیں. وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے نئی بھرتیوں کی بجائے ریشنلائزیشن کا اعلان کر دیا. ریشنلائزیشن پالیسی منظوری کے لیے کابینہ کو بھجوا دی گئی ہے. تفصیلات بتا رہے ہیں جہانگیر اشرف. اپڈیٹ کیجیے گا. جی فیصل آباد سمیت پنجاب بھر کے سرکاری اسکولز میں 1 لاکھ سے زائد اساتذہ کی اسامیاں خالی ہیں لیکن شاید حکومت کا ان خالی سیٹوں پر بھرتیوں کا کوئی پلان نہیں ہے کیونکہ حکومت کی طرف سے نئی بھرتیوں کی بجائے ریشنلائزیشن پالیسی پر کام جو ہے اس کا آغاز کر دیا گیا ہے. اس حوالے سے وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کی طرف سے سوشل میڈیا پر یہ میسج فلوٹ کیا گیا جس میں کہا گیا کہ ریشنلائزیشن کی پالیسی جو ہے اس کو حتمی شکل دے کر کابینہ کے منظوری کے لیے بھجوا دیا گیا ہے جس کے بعد وہ اسکول جہاں پر بچوں کی تعداد کے تناسب سے
اساتذہ کی تعداد زیادہ ہوگی ان اساتذہ کو دوسرے اسکول میں شفٹ کیا جائے گا اور ایسے اسکول فائنڈ آؤٹ کیے جائیں گے جہاں پر اساتذہ کی سیٹیں خالی ہیں, وہاں پر بچوں کی تعداد زیادہ ہے اور موجود اساتذہ کم ہیں, تو ان اسکولوں کی ریشنلائزیشن کر کے زیادہ اسکول سے سرپلس اساتذہ کو دوسرے اسکولوں میں بھیجا جائے گا اور اس طرح اساتذہ کی کمی کو پورا کیا جائے گا. دوسری طرف جو اسکول آؤٹ سورس کر دیے گئے ان میں ہزاروں کی تعداد میں اساتذہ کی سیٹیں جو ہیں ان کو ختم کر دیا گیا, ان اساتذہ کو بھی دوسرے اسکول میں شفٹ کیا جا رہا ہے. جی جہانگیر, بہت شکریہ آپ کا. پائیدار سماجی اور معاشی ترقی کی طرف اڑان ایوارڈ ویمن ریسورس سینٹر میں تقریب کا انعقاد کیا گیا. نوجوانوں کو کاروبار شروع کرنے کے لیے گرانٹس کی فراہمی. 37 نوجوان مرد و خواتین کو کاروبار کے لیے فنڈز کی فراہمی. مزید تفصیلات بتا رہے ہیں کامران سعید. جی کامران, اپڈیٹ کیجیے گا. جی, ایسوسیشن فار ویمنز اویئرنیس اینڈ رورل ڈیولپمنٹ یعنی ایوارڈ پاکستان کی جانب سے نوجوانوں کو خود مختار بنانے کے لیے ان کو کاروبار کے وسائل فراہم کرنے کا یہ جو پروگرام اڑان ہے یہ جاری و ساری ہے. اس پروگرام کے تحت پہلے نوجوانوں کو 2 روزہ ٹریننگ دی گئی اور اس کے بعد آج یہ گرانٹس دی گئی ہیں جس کی آج باقاعدہ تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے. اور اس تقریب سے پہلے جو ہے 157 نوجوانوں کے انٹرویوز کیے گئے تھے, جن میں سے 37 ایسے نوجوان جو ہیں وہ منتخب ہوئے جن کو جو ہے گرانٹس دی گئی ہیں. اس کی مزید تفصیلات جاننے کے لیے کرسٹینا پیٹر جو ہیں وہ اس پروگرام کی جو ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی بتائیے گا, یہ پروگرام جو ہے وہ آپ نے کس طرح آرگنائز کیا ہے اور کتنے لوگوں کو کتنی گرانٹس آپ نے دی ہیں؟ جی بہت شکریہ سٹی 41 کا اس کوریج کے لیے. ایوارڈ پاکستان جو ہے یہ گزشتہ 30 سالوں سے پسماندہ طبقات اسپیشلی خواتین اور نوجوانوں کی سماجی اور معاشی ترقی کے لیے کام کر رہا ہے, اور ایوارڈ اپنے اڑان پروگرام کے ذریعے ایسے نوجوانوں کو تلاش کرتی ہے جن کے پاس آلریڈی کوئی نہ کوئی سکل ہو اور وہ اپنے کاروبار کو بڑھانا چاہتے ہوں. تو ہم ان نوجوانوں کو پالش کرتے ہیں, ان کو 2 دن کی ہم بزنس ڈیولپمنٹ ٹریننگ کرواتے ہیں اور اس کے بعد ان کو جو ہے چیک ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے جو کہ گرانٹس چیکس ہوتے ہیں. اور آج ہم نے 37 نوجوانوں کو یہ 2 دن کی ٹریننگ کروائی ہے کہ ایک اچھا کاروبار کس طرح سے بڑا ہو سکتا ہے اور وہ کن کن چیزوں کا خیال رکھیں گے کاروبار کو بڑھانے کے لیے. تو اسی موقع پہ ہم نے ان کو جو ہے یہ گرانٹ چیک تقسیم کیے ہیں, جن میں 7 نوجوان ایسے ہیں جو کاروبار آلریڈی کر رہے تھے اور اس کو مزید بڑھانا چاہتے تھے, تو ان کو ہم نے 1,25,000 کی گرانٹ دی ہے. اور 30 نوجوان ایسے تھے بوتھ میل اینڈ فیمیل جن کے پاس سکلز تھے اور ان کو ہم نے 70,000 کی گرانٹ دی ہے تاکہ وہ اپنا سٹارٹ اپ جو ہے وہ اس کو ایک آغاز کر سکے, کاروبار کا ایک آغاز کیا جا سکے. اور ایسے نوجوان جو کہ سکلز تو رکھتے ہیں لیکن وسائل نہ ہونے کی وجہ سے کوئی کاروبار شروع نہیں کر پا رہے تھے, ان کے لیے اڑان کا یہ جو پروگرام ہے ایوارڈ پاکستان کی جانب سے اس کا انعقاد کیا گیا ہے. جی کامران, بہت شکریہ آپ کا.